कैफियत तारी हो जाए तो हमारे यहाँ ये समझा जाता है, सूफिया कहते हैं कि हुजूर अलैहिस्सलातु वस्सलाम की जलवागरी होती है उस वक्त वहाँ, और अल्लाह ताला अपनी तजल्लियात के हवाले से अपनी तजल्ली फरमाता है वहाँ। तो उस हुजूर के और अल्लाह की तजल्ली के हवाले से उसके एहतराम में लोग अहले नजर जो हैं वो उठकर खड़े हो जाते हैं। तो वो खड़े हो जाते थे। अब इतना अरसा गुजरा है, उनके 25 साल हो गए हैं, 35 साल। हमारे यहाँ लाखों की महफिलें होती हैं, लाखों का इज्तिमा होता है, आज तक कोई आदमी नहीं उठा, किसी पर रक्स और वज तारी नहीं हुआ, जबकि उनके दौर में हमने खुद देखा है अल अरबाब हाल को। अब दुनिया बिल्कुल उसका रुख ही बदल गया है। अब जो ये मैं बातें कर रहा हूं इसको लोग समझने की कोशिश करेंगे, क्योंकि मैं जो बातें कर रहा हूं वो दुखती रग पर मैंने हाथ रखा है, दुखती रग पर। अगर हम अपने गरेबानों में झांकें कि हम अपने बच्चों को क्या तालीम दे रहे हैं, क्या हमारे बच्चे आज अंग्रेजी ज्यादा जानते हैं या अरबी ज्यादा जानते हैं? देखें, अंग्रेजी का मैं मुखालिफ नहीं हूं, अंग्रेजी आप पढ़ाएं, क्योंकि ये इस दौर का तकाजा है। एक आलमी सतह पर एक हवा चली हुई है, हमारा सब कुछ अंग्रेजी में आया हुआ है। लेकिन ये आप देखें कि आप वो लोग जो इस जबान को बहुत मकाम देते हैं, क्या उनके नजदीक अंग्रेज का मकाम ये है कि उसकी जबान को इतनी अहमियत दी जाए? क्या अंग्रेज कोई रसूल था? क्या अंग्रेजी जबान में कुरान नाजिल हुआ? हम क्या हैं, पहले हम देखें कि हम क्या हैं। क्या हम मुसलमान नहीं हैं? बिहम्दिल्लाह हैं। हमारे रसूल किस जबान से ताल्लुक रखते थे? आपकी जबान अरबी थी। तो जो लोग अंग्रेजी पढ़कर अंग्रेजी जबान पर फख्र करते हैं और तालीम का ये मेयार बताते हैं कि हम अंग्रेजी दान हैं, हम ऑक्सफोर्ड और बाहर यूनिवर्सिटी को पढ़े हुए हैं, ये मुल्ला और ये पीर लोग क्या चीजें हैं, इनकी तालीम क्या है? ये एक कुएं के डड्डू हैं, एक हल्के में फिरते रहे। तो उनसे मैं कहता हूं कि आपके आबाओ अजदाद भी इसी कुएं के डड्डू थे। आप आज गए हैं अमेरिका में और यूरोप में, आपके बुजुर्ग भी, आपकी दादी और आपकी परदादी भी, जब अशहदु अन्ना मुहम्मद रसूलुल्लाह आता था आजान में, तो वो भी अंगूठा चूमती थी। आप उसी दकियानूसी दादी और दादी अम्मा के पोते हैं। आज अगर आपने ये उल्टी जबान, जिसको लिखा भी उल्टा जाता है, लिखा भी उल्टा जाता है, उल्टी बात, तो इस पर आप इतने फख्र कुना हैं, तो जिस जात का आप कलमा पढ़ रहे हैं, जिस पर आप ईमान ला रहे हैं और आप दावा करते हैं कि हम इसके उम्मती हैं, उसकी जबान आपको नहीं आती, या आप उसकी जबान को आप अहमियत नहीं देते, तो आप कहां के मुसलमान हैं और कैसे मुसलमान हैं? जिस रसूल पर आप ईमान लाए, जो कुरान आपके लिए अरबी जबान में उतरा, और जिस खालिक को आप मुनज़्ज़िल कुरान समझते हैं कि वो कुरान को नाजिल करने वाला है, आपका हक बनता है कि नहीं? आपका, मेरा, सबका हक बनता है कि हम वो जबान सीखें। वो जबान सीखेंगे, कुरान पढ़ेंगे, तो हम पर गिरिया और कैफियत तारी होगी। उसके बाद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के इरशादात पढ़ेंगे, हुजूर की फसाहत और बलागत, और आपका मर्तबा और मकाम उस वक्त आप पर मुनकशफ होगा कि आप सैयदुल फसाहा और बुलागात कैसे हैं, अफसहुल अरब वल अजम कैसे हैं। जब आपको उस जबान की अबजद भी ना आती हो, तो आपके ज़हन में हुजूर की अजमत क्या जागुज़ी होगी। मुझे अफसोस से कहना पड़ता है कि इस दौर में वो ज़ौक़ और वो मस्ती
اور وہ کیفیت جو ہے اس کا خاتمہ ہو چکا ہے۔ اب اس دور میں تو یہ ہے کہ آپ کوئی ایسی بات کریں کہ ہمارے جو مسلمان بھائی ہیں ان کو ان کی جو مصروفیات ہیں ان کو چھیڑا نہ جائے، ان پر بحث نہ کی جائے، اور مسلمانوں کو یہ کہا جائے کہ آپ بہت ٹھیک ہیں یار، ٹھیک ہے ماشاءاللہ بڑے پکے مسلمان ہیں، چلو دین کی طرف رغبت کوئی نہیں ہے، قرآن نہیں پڑھ سکتے، نماز نہیں آتی، اس کے واجب اور فرائض کا، سنت اور مستحب کا اگر پتہ نہیں ہے ہیں جی، تو یہ کوئی ایسی بات نہیں ہے۔ کوئی ضروری ہے سب نے مولوی بننا ہے؟ تو یہ جو انداز فکر ہے یہ ہماری نئی نسل کا کیوں ہے کہ مولوی غسل دلائے گا، میت کو نہلائے گا اور ختم پڑھے گا، خطبہ دے گا، نماز پڑھے گا، پڑھائے گا، نکاح پڑھا دے گا، تو یہ بڑا گھٹیا سا کام ہے۔ یہ ان مولویوں کو 500-600 روپے دے کر بٹر کا دیا کرو، یہ ہماری جدید نسل کا ہے۔ تو یہ ایک ضرورت ہے اس کو ہم پورا کرتے ہیں۔ ان کے دل میں یہ عظمت نہیں کہ یہ لوگ کیا کام کر رہے ہیں، یہ کس منصب سے یہ منصب منتقل ہوا ہے۔ پوری امت میں، عالم اسلام میں یہ جو منصب عظیم ہے یہ کہاں سے آیا؟ یہ حضور سید الانبیاء جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کی تعلیمات کا جو ورثہ ہے وہ علماء نے، علماء اس کے وارث ہوئے۔ تو آج لوگ کہتے ہیں نا کہ میں مولویوں کے خلاف بولتا ہوں، میں مولویوں کی فضیلت بھی بیان کرتا ہوں۔ جا یہ فضیلت کیا کم ہے؟ میں ان کے خلاف نہیں بولتا، وہ چند مخصوص مولوی ہیں، جو مطلب ہے کہ ہر جگہ میں مستثنا کرتا ہوں کہ ہم ایسے مولویوں کو، اب دیکھیں نا جو کچھ لوگ کہتے ہیں کہ جناب پیر ہوتے ہی ایسے ہیں، ان پڑھ پیر ہیں، دم تویز اور یہی کچھ کرتے ہیں، آج کل ان کے پاس اور ہے کیا، نذرانہ ان کو دے دے، خوش کر دے، بس جیبیں گرم کر دو، کافی ہے۔ جہاں کوئی اعتراض کرے گا، یہ دیوبندی اور وہابی لوگ کہتے ہیں تو مجھے تو تکلیف نہیں ہوتی کہ یہ مجھے کہہ رہے ہیں۔ وہابی بولتے ہیں، پیروں کے پر تنقید کرتے ہیں، تو میں نے تو کبھی کسی سے نہیں کہا کہ تم یار میری توہین کر رہے تھے، چاہے مجلس میں بیٹھ کر بھی میرے سامنے پیروں کے خلاف بولیں مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوگا، کیونکہ میں ان پیروں میں ہوں ہی نہیں۔ جب مجھے کوئی اعتراض نہیں ہوتا میرے سامنے آپ بولیں، میرے خلاف بولیں، پیروں کے خلاف بولیں کہ یہ چکر باز ہوتے ہیں، لوٹتے ہیں لوگوں کو، پیسہ کھاتے ہیں، دم تویز کرتے ہیں، یہ سب چکر کرتے ہیں، یہ سب فراڈ ہے، مجھے کوئی تکلیف نہیں، کیونکہ میں نے کبھی فراڈ کیا ہی نہیں، اللہ نے فضل ابھی تک نہیں کیا، آگے کا پتہ نہیں، سمجھ آئی؟ تو مجھے کوئی اعتراض۔ تو جب میں مولوی صاحبان پر بولتا ہوں تو جو لوگ، جن لوگوں کو چڑ ہوتی ہے اور تکلیف ہوتی ہے وہ کیوں اٹھتے ہیں؟ وہ چپ کر اٹھ جاتے ہیں، سیخ پا ہو جاتے ہیں، مطلب ہے کہ دال میں کچھ کالا کالا ہے۔ جو میں صفات گنواتا ہوں وہ ان میں بھی ہوتی ہیں، اس لیے وہ کہتے ہیں ہمیں مخاطب کر رہا ہے، ان کو نہیں ہونا چاہیے۔ جب میرے مخاطب ایسے، جب میں واضح کر دیتا ہوں کہ ایسے مولوی کہ جو امیروں اور پیروں، وزیروں، بے نظیروں، ان لوگوں کے اشارے پر شریعت کا فتویٰ بدلتے ہیں، فتویٰ فروش ہیں، پیسہ 500 روپے کا نوٹ ان کو دے دیا جائے تو فقہ سے ایک جزی نکال لائیں گے کہ یہ ٹھیک ہے جناب، جس طرح یہ کہہ رہے ہیں ان کو، ان کے حق میں یہ فلاں نے لکھا ہے۔ تھوڑی سی لالچ دنیا کی دی جائے تو آپ بتائیں کہ ایسے مولوی یا ایسے پیر، ایسے مشائخ، میں مشائخ